बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। 25 अप्रैल 2025 जुमेरात का दिन, बड़ा मुतबर्रिक दिन। ये वो दिन है जिसकी सुबह यानी जैसे सूरज उगेगा उसकी पहली किरण जब जमीन पर गिरेगी तो वो शरफ की होगी। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे ही सूरज वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से सूरज हमल में यानी एरीज मेष राशि में आता है तो उसे शरफ होता है, लेकिन सारा महीना शरफ नहीं होता। जब ये 10 डिग्री पे आता है तो पूरे अपने कमाल पे होता है। वैसे तो पावरफुल होता है हमल में, ये नहीं कि नहीं होता। एक तो उसका जो सा बाकायदा फायर हाउस है, सूरज खुद फायर है और मरीख का दोस्त है। तो यही से जो सा बिसाख शुरू होता है, जहाँ से बाकायदा पंजाब में बाकायदा चाहे इधर का पंजाब हो या हमसाया मुल्क का पंजाब हो, बैसाखी यानी वादियाँ शुरू हो जाती हैं, गंदम की कटाई शुरू हो जाती है और मेला भी लगता है। अब 25 अप्रैल को जैसे इसकी सूरज पहले ज़मीन पर पड़ेगी, इसकी किरण पहले ज़मीन पर पड़ेगी तो ये शरफ की होगी, फुल पावर में होगा। इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सूरज का शरफ में होना कोई मामूली बात नहीं है। वैसे भी कुंडली का जो पहला घर होता है, जिसे बाकायदा वैदिक एस्ट्रोलॉजी में परशुराम ने काल जो पहली कुंडली जो दुनिया में बनाई थी, उसका जो पहला घर वैदिक एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से बाकायदा ये ज़मीन का घर है, जहाँ से दुनिया का आगाज़ हुआ था। अगर देखा जाए तो ये अहले हिंद के लिए नरोज का दिन है, जब दुनिया का आगाज़ हुआ था। जैसे सूरज 13 तारीख को जो सा सूरज बुर्ज अमल में आ गया, नरोज तो उसी दिन शुरू हो गया, लेकिन 25 अप्रैल को ये बाकायदा पूरी पावर में होगा। अब देखना क्या है, करना क्या है, बड़ी गौर तलब बात है, बड़ी गौर तलब बात है कि जैसे सूरज शरफ में आएगा, इसका मतलब क्या है कि हर चीज़ जो चीज़ें जो सी हैं वो बाकायदा सूरज के मतहत है। फितरत ज़मीन हो गई, इंसानी बॉडी हो गई, यहाँ तक इंसान की जो सी आत्मा है, वो तमाम चीज़ें जो सी हैं बिल्कुल इससे फ़ायदा ले सकती हैं। आपने देखा होगा कि जिस दौर में हम रह रहे हैं, हर चीज़ जो सी है, पानी से लेके हवा तक, वो भी आलूदा हो चुकी हुई है। पानी तो पीने का राह ही नहीं है यहाँ पे, साफ और सीधी बात है। कायनात में एक धूप है ऐसी जो आज भी शुद्ध है, जिसकी किरणें आज भी जो सी हैं पाक और साफ हैं, और ये वो किरणें हैं जिसकी मालिक ने कसम खाई है। अंग्रेजी फिल्मों में अक्सर आपने ड्रैकुला की फिल्में देखी होंगी, जो सुबह की जैसे ही रात के अंधेरे में वो अपनी वारदातें शुरू करती है। जैसे सूरज की पहली किरण बेदार होती है तो वो बाकायदा अंधेरे की तरफ भाग जाती हैं। सूरज की किरणें हर वो चीज़ को, नुसरत को खा जाती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर ये फितरत पे सूरज जो सा बिल्कुल असरअंदाज होता है, कुदरत पे असरअंदाज होता है, ज़मीन पे असरअंदाज होता है, तो हम पे क्यों नहीं होता? बिल्कुल होता है। हम भी इसी ज़मीन की पैदावार है। सूरज हमारा महापिता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लिहाजा 25 अप्रैल ये बड़ी अहम तारीख है। बराए मेहरबानी खुदा का वास्ता 25 अप्रैल को बोलकर सुबह नमाज पढ़ के मैं तमाम लोगों को जो है उनसे अपील करता हूँ, सूरज के सामने ज़रूर खड़े होइएगा। इसकी पाक किरणें, इसकी ताकतवर किरणें जो सी है, सूरज की रोशनी से बिल्कुल मुस्तफ़ीद होने की कोशिश कीजिएगा। जो बीमार हैं, ख़ास तौर पर जिनको बाकायदा जोड़ों का दर्द है, हार्ट का प्रॉब्लम है, जो बाकायदा जो दुनियावी मसाइल में बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं, उनके लिए 25 अप्रैल का दिन बड़ा अहम है, बहुत अहम है, उनके लिए बहुत अहम है। ख़ास तौर पर जो बीमार हैं, जिनको बाकायदा घुटनों का दर्द है, या वो लोग जिनमें विटामिन डी की कमी है। वैसे तो सारा साल सूरज जो सा वो निकलता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन 25 अप्रैल का दिन बड़ा अहम दिन है। सूरज शरफ में होगा। मैं बिल्कुल इस पर बात नहीं करूंगा ये किसको फ़ायदा देगा, किसको नहीं फ़ायदा देगा, ये सबको फ़ायदा देगा।
بالکل فائدہ دے گا، اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے تو بڑا اہم ہے جن پہ باقاعدہ مہادشا سورج کی چل رہی ہے، جن کی انتردشا سورج کی چل رہی ہے، ان کے لیے جن کو پیدائشی طور پر شرف کا ہے، ان کے لیے تو بہت اہم ہے نا یہ سورج کی کرنیں۔ باقاعدہ اس کے سامنے آئیے گا، بالکل سامنے آئیے گا، چاہے جادو ٹونے کا کوئی شکار ہو یا کوئی وہم پرستی میں جو ان سا باقاعدہ ڈوبا ہو، ان تمام لوگوں کے لیے 25 تاریخ بہت زیادہ جو ان چیزیں اہم ہے۔ یقین کیجئے مجھے میرے مولا کا قول بڑا خوبصورت ہے کہ میں نے بچپن سے لے کر جوانی تک اور جوانی سے لے کر لہر تک میں نے ہی سورج کو اٹھتے پایا، سورج نے مجھے سوتے نہیں پایا۔ سورج کو یہ بالکل یہ اپنے ذہنوں سے یہ بات نکال دے کہ سورج کے سامنے یہ ہندو لوگ ایسا کرتے ہیں، نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں سورج تو وہ ہے جن سے باقاعدہ کارخانہ قدرت جو ان سے وہ بیدار ہوتا ہے۔ سورج آتما ہے، اس جگت کی آتما ہے۔ آج سورج جو اپنی جو ان سے گردش بند کر دے، سارا نظام جو ان سے وہ درم برہم ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا بالکل اس سے مستفید ہونے کی کوشش کیجیے گا، یہ مت سوچیے گا کہ فلاں راشی میرا یہ برج ہے، میرا یہ ستارہ یا وہ ہے، بالکل نہیں۔ تمام لوگوں کے لیے جو ان سے میری پرزور اپیل ہے، باقاعدہ سورج کے سامنے الل صبح نماز پڑھ کے سورج کے سامنے، اگر آپ کی چھت جو ان سے وہ باقاعدہ نہیں نظر آتا وہاں سے، تو گراؤنڈ میں چلے جائیے گا، سورج کے سامنے ضرور کھڑے ہو جائے گا اور دعا کیجیے گا کہ یا اللہ جس طرح اس کو روشن کیا ہے میرے اندر بھی اس طرح کی روشنی پیدا کر دے، جس طرح فیض جاری ہے میرا بھی فیض جاری کر دے۔ جب اگر آپ یہ روزانہ کی روٹین بنا لیتے ہیں، میں باقاعدہ پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 90% انسان کی زندگی کے مسائل جو ان سے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، بلکہ ختم ہو جاتے ہیں۔ سورج روشنی ہے جو اندھیرے کو کھا جاتا ہے۔ اندھیرے کا کوئی وجود نہیں ہوتا، وجود ہو تو وہ ٹھہرے۔ سورج کی ایک کرن پورے اندھیرے کو کھا جاتی ہے۔ سورج کی کرنیں زندگی کے اندھیروں کو بھی نکل جاتی ہے، بات یاد رکھیے گا۔ بالکل اس کے سامنے آنے کی کوشش کیجیے گا، 5 یا 10 منٹ اس کے سامنے کھڑے ہو کر خدا کی وحدانیت، چاہے سورہ اخلاص پڑھیے گا، آیت الکرسی پڑھیے گا، اگر کسی کو یہ دونوں نہیں آتی تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیکن نیت یہی کریے گا یہ سورج ان سے جو مالک کی جو نعمت ہے یہ میرے اندر اتر رہی ہے۔ آپ یقین کیجئے اگر آپ کے اندر آپ کا سٹمک کام نہیں کرتا، آپ کا کوئی بھی معاملات آپ کے خراب ہے، وہ بالکل ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لہٰذا میری آپ سے پھر یہ میں گزارش کرتا ہوں کہ 25 تاریخ بھولیے گا مت، بالکل مت بھولیے گا۔ اور اگر گھر میں کوئی جادو ٹونا یا سحر یا کچھ ایسی نصرت وغیرہ نہیں، تو پانی جو ہے وہ سورج کی کرنوں کے نیچے ضرور رکھیے گا، پانی کا ایک پیالہ لے کے رکھ لیجیے گا، یا جو بھی چیز ہے برتن وہ رکھیے گا، تاکہ اس پہ سورج جو اس کی کرنیں پڑے، وہ گھر میں اس کے چھینٹے ضرور ماریے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے، انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کر دے گا۔ یہ آپ نے بھولنا نہیں ہے، 25 تاریخ کو بالکل یاد رکھیے گا۔ ہاں بالکل میں یہ نہیں کہوں گا کہ فلاں برج والے کو یہ مال دے گا، یہ کرے گا، وہ کرے گا۔ مال دنیا کی دیکھیں، یہ خدا کو پانے کے لیے انسان کو ٹھہرنا پڑتا ہے، اور دنیاوی دولت کے لیے انسان کو بھاگنا پڑتا ہے، لیکن دنیا پھر ہاتھ میں نہیں آتی۔ تو لہٰذا بالکل جو ان سے دولت ہر انسان کے اندر، اس کے اپنے خزانے انسان کے اندر چھپے ہوئے ہیں، بے شک اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ تو لہٰذا 25 تاریخ کو مت بھولیے گا، سورج کے سامنے کھڑا ہونے کی کوشش کیجیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ اس دن گڑ والے چاول پکا کے وہ بچوں میں تقسیم کر دیجیے گا، یا کسی کو گڑ جو ان سے اللہ کے نام کا، یا شکر جو ان سی ہے وہ آپ نے شکر والا شربت، آج کل تو گرمی جو ان سی پورے اپنے عروج کی طرف جا رہی ہے، وہ بچوں میں تقسیم کر دیجیے گا۔ شکر جو ان سی ہے وہ کینوں کو ڈال دیجیے گا، یہ آپ نے نہیں بھولنا۔ باقی مالک بہتر کرے گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھے گا۔ آج اتنا ہی، خدا حافظ۔